तामीर का जज्बा, सुनहरे और जवाब मुझे देना पूरे खुलूस के साथ और दयानतदारी के साथ। मुझे ऐसा नहीं जवाब चाहिए जो सिर्फ जुबान से आए और दिल उसका साथ न दे। अगर दिल साथ देता है तो फिर मुझे जवाब दो, दिल साथ नहीं देता तो चुप रहो। जवाब भी देने की जरूरत नहीं है, मैं नहीं मांगता आपसे जवाब। पाकिस्तानी कौम उसका जवाब जानती है। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, जरा आप अपने दिमाग से पूछें, दिल से पूछें। पहले दिल से पूछें, बाद में दिमाग से पूछ लेना। क्या आपको, मुझे और हम सबको तारीख के दुरुस्त सिमत पर खड़े होते हुए नजर आना चाहिए या नहीं आना चाहिए? मुझे जरा बिल्कुल दिल से पूछ के पीछे हाथ खड़ा करके बताओ, हमें तारीख के दुरुस्त सिमत में खड़े होते हुए नजर आना चाहिए या नहीं? जो समझ नहीं आना चाहिए हाथ खड़ा करो। बस खड़े होने की जरूरत नहीं है, हाथ खड़ा कर दिया काफी है। आपका बहुत शुक्रिया। तो भाई, मैं, अगर आप दिल से समझते हैं तो फिर जो मैं बातें कर रहा हूं, जो मैं अलम बुलंद कर रहा हूं, मेरा साथ दोगे? इस सवाल का जवाब भी दिल से पूछ के बताओ, मेरा साथ दोगे? अगर आप दिल से साथ दोगे तो फिर मैं आपसे वादा करता हूं, इंशाल्लाह आई विल नेवर लेट यू डाउन। मैं कभी आपके साथ नहीं छोड़ूंगा और आप इंशाल्लाह मुझे स्टेट फास्ट पाएंगे इंशाल्लाह। आप मुझे अपनी नजरिए पे हमेशा मुझे कायम और दायम पाएंगे इंशाल्लाह। मुझे किसी चीज की कोई परवाह नहीं है। आज मैं अगर मैदान में निकला हूं अपने मुल्क को बचाने के लिए, तो मैं बिल्कुल अपनी और ये मैं समझता हूं कि हर पाकिस्तानी को ये किरदार आज अदा करना होगा। हर पाकिस्तानी को, सबसे पहले तो आपको, क्योंकि आप पाकिस्तान के मुंतखब नुमाइंदे हैं, आप पाकिस्तान के कौमी असम्बली के मेंबर हैं, आपके पास उनकी वोटों की, उनके कॉन्फिडेंस की, उनकी अमानत की, आपके पास है उनकी अमानत। और सबसे पहले तो यह आप कौम से भी वादा ले सकते हैं। आपसे पहले मुझे वादा करना था, मैंने कर दिया आपसे वादा, और आज आप वादा करेंगे, कल को कौम इंशाल्लाह हमारे साथ वादा करेगी। फिर देखना किस तरह से कौम आपसे कंधे से कंधा मिला के आपके साथ चलेगी। मेरा पूरा यकीन है कि अल्लाह के फजल करम से अल्लाह की तारीफ भी हमारे साथ होगी। तो आपने इस मामले में बड़ा क्लियर हेडेडली मेरे साथ चलना है, मैंने आपके साथ चलना है। और यकीन करें कि पाकिस्तान के अवाम आज आपकी तरफ देख रहे हैं, पाकिस्तान के अवाम आज आपके साथ चलना चाहते हैं। वो अपने इस तमाम मुसीबतों से निजात चाहते हैं, और वो देख रहे हैं कि आप इतना लेट हो गए हैं उनका साथ देने में। अब आपको मजीद ताखीर जो है उसके आप मुतहम्मिल नहीं हो सकते। आपको बगैर ताखीर के अपना काम और अपना फर्ज अदा करना होगा। आज मैंने बताया कि किस तरह से लोग बेचारे अपनी जिंदगी बसर कर रहे हैं। मुझे कोई साहब, मैं रिपीट कर देता हूं, मुझे एक साहब मिले यहां लंदन में, पाकिस्तान से आए हुए। उनकी वो कोई अमीर आदमी नहीं थे, लेकिन वो कह रहे थे कि मैं जानता हूं, ऐसे मुलाजमीन को जानता हूं, सरकारी मुलाजमीन है
دیانتدار ہیں, اپنے بچوں کو پالتے ہیں, اسکول بھجواتے ہیں, بجلی کا بل دیتے ہیں, آنسوؤں سے جب بجلی کا بل آتا ہے تو ان کے آنسو نکلتے ہیں, اور اس کے بعد وہ سمجھ نہیں آتی کہ کدھر جائیں اور روتے ہیں. اس کے بعد بجلی کا بل جب دے دیتے ہیں تو بچوں کی اسکول کی فیس کا سوچتے ہیں کہ یہ کہاں سے دیں گے. فیس دے دیں, بچوں کو پڑھوائیں, یا پھر روٹی کھائیں. وہ کہتے ہیں دونوں میں سے ان کو سمجھ نہیں آتی کہ ہم کس چیز کا انتخاب کریں. ہمارے زمانے میں تو یہ حال نہیں تھا. آج یہ حالات پیدا ہو چکے ہیں. یہ تو وہ کہنے لگے کہ اس کے بعد پھر اگر وہ روٹی کھاتے ہیں تو ان کے پاس سالن کے پیسے نہیں ہوتے, وہ پانی سے روٹی گیلی کر کے بھی کئی دفعہ ان کو کھانی پڑتی ہے, پانی سے. یہ تو ان لوگوں کا وہ حال بتا رہے تھے جن کے پاس چھوٹا موٹا روزگار ہے, جو بیچارے ابھی بھی تنخواہ لیتے ہیں, گھر کا کرایہ بھی دینا پڑتا ہے, اور پھر بچوں کے لیے دودھ کا انتظام بھی کرنا پڑتا ہے. تو روٹی پانی کے ساتھ کھاتے ہیں, پانی کے ساتھ کئی دن. سالن میسر نہیں ہے, گوشت تو دور کی بات ہے, مرغی تو دور کی بات ہے, پلاؤ تو شاید پتہ نہیں سال میں ایک مرتبہ بھی کھانا نصیب ہوتا ہے کہ نہیں. میں ان لوگوں کی بات رہا ہوں, اور مجھے سمجھ میں آتی ہے. آج 30,000 روپیہ ذرا سامنے رکھیں, ان سب کی ضروریات کو سامنے رکھیں, ٹیبل پہ 30,000 روپے اس طرف رکھ دیں, یہ سب مسائل اس طرف رکھ دیں, ایک ایک کو بتائیں کہ اتنا اتنا پیسہ ان تمام چیزوں کو درکار ہے, اور اس کے بعد دیکھ لیں کہ جب آدھی چیزوں میں پہنچیں گے 30,000 روپیہ ختم ہو چکا ہوگا, اور باقی آدھی چیزوں کے لیے کیا کریں گے؟ بھیک مانگیں گے کسی سے جا کر, ادھار مانگیں گے کسی سے جا کر, چوری کریں گے, ڈاکہ ڈالیں گے. ایسے تو بہت سارے لوگ ہیں جو ڈاکہ نہیں ڈالنا چاہتے, ایسے تو بہت سارے لوگ ہیں جو چوری نہیں کرنا چاہتے, ایسے بہت خوددار لوگ ہیں جو بھیک نہیں مانگنا چاہتے. پھر کیا کریں؟ اگر ادھار دیں گے ان کا ضمیر گوارا نہیں کرتا, ان کی خودداری گوارا نہیں کرتی. لیکن اگر دیتے ہیں تو پھر ادا کیسے کریں گے؟ اگلے مہینے اور قرض چڑھے گا, اس سے اگلے مہینے اور قرض چڑھے گا, اس کے بعد کسی کا مکان بکے گا, کوئی بیمار ہو جاتا ہے, کسی کو خدا نہ خواستہ کینسر ہوتا ہے, کسی کو خدا نہ خواستہ گردوں کی بیماری ہوتی ہے. کیا کرے گا؟ اپنا مکان بیچے گا یا اپنا اثاثے بیچے گا, اور وہ اپنے ضروریات کو آنسوؤں کے ساتھ پورا کرنے کی کوشش کرے. ملک کے, اور ہم یہاں پر الیکشنوں کو چوری کرتے ہیں, جعلی مینڈیٹ لوگوں کو دلواتے ہیں, آپ کو ہرواتے ہیں. آپ جیتے ہوئے تھے, بہت ساری سیٹوں سے آپ جیتے ہوئے تھے, آپ کو ہروایا گیا, آپ کو شکست دلوائی گئی. آر ٹی ایس کو بند کر کے آپ کی سیٹیں ختم کی گئیں, اور ان کی سیٹیں آپ نے ان کو دلوائیں جو نہیں تھی, جو ہماری تھی. مجھے بتائیں کئی حلقوں میں اس قدر ووٹ مسترد ہوئے کہ ماضی کی تاریخ میں اس کی کوئی مثال نہیں ملتی. یہ بات میں سچ کہتا ہوں یا نہیں کہتا؟ اور ڈبل موڑیں لگی ہوئی. وہ کیا تھا سب کچھ؟ آپ کے پولنگ ایجنٹس کو پولنگ اسٹیشن سے باہر نکالا گیا یا نہیں نکالا گیا؟ اور پھر پولنگ نکال کر اس کے بعد پھر ان کو خالی کروا کر اس کے بعد ڈبے بھر کے آر ٹی ایس کو بند کر کے کئی گھنٹے وہ سارا دھاندلی کا پروسیس مکمل کرنے کے بعد آپ اپنا جو ہے وہ اس کو اسمبلی میں لاتے ہیں, کچھ ووٹ بانٹا کے آپ توڑتے ہیں, کچھ ایم کیو ایم کو ساتھ ملاتے ہیں, کچھ انڈیپینڈنٹ ساتھ مورے آپ شامل کرواتے ہیں. یہ ٹریکٹر والے کون لوگ تھے؟
कौन थे ट्रैक्टर वाले, जरा बताएं। ये ट्रैक्टर वाले वही लोग थे जिनकी मैं बात कर रहा हूं, और जो लाने वाले हैं उनका निशान था। और उनको आप लाते हैं और फिर सिर्फ 4 वोटों से इस सिलेक्टेड को आप वजीर आजम बनाते हैं, 4 वोटों से, फिर भी 4 वोटों से। तो ये हम इतनी आसानी के साथ ये तमाशा देखते रहे और कुछ बोले ना। हम गूंगे तो नहीं है, बहरे तो नहीं है, अंधे तो नहीं है। या तो हम अंधे हैं तो फिर ठीक है, या हम बहरे हैं तो फिर ठीक है, या गूंगे हैं तो फिर ठीक है। लेकिन अगर नहीं है और हमारा ज़मीर भी जाग रहा है और हमारा अल्लाह के फजल करम से जो सेल्फ रिस्पेक्ट जो है, खुददारी भी हमारी मौजूद है, तो फिर इन चीजों को देखना, इन चीजों को होते हुए देखना अपनी आंखों से और कानों से सुनना, तो फिर उसके बाद हम खामोश रहें। मैं नहीं समझता कि ये पाकिस्तानियत है। ये पाकिस्तानियत हरगिज़ नहीं है, नहीं है बिल्कुल। और देखें, मैं 3 दफा पाकिस्तान का वज़ीर आज़म रहा हूं। आज लंदन से बैठ के मैं आपसे बात कर रहा हूं, लंदन से बैठ के बात कर रहा हूं। 3 दफा मुल्क का वज़ीर आज़म लंदन से बैठ के बात करता है। और कल आपने देखा कि वहां कोर्ट ने मेरे खिलाफ क्या इरशादात फरमाए हैं, क्या कमेंट्स दिए हैं। अब किस तरह से बंदा जो है वो ये मैं कहे कि जनाब हमें इंसाफ मिलेगा, क्या इंसाफ मिलेगा? और पहले क्या इंसाफ मिला है? मोहम्मद बशीर की अदालत से वो कर्नल क्या कर रहा था बात वहां पे? वो कर्नल साहब जो वहां पे मोहम्मद बशीर की अदालत में गए, उन्होंने क्या जाके वहां पे बात की? मोहम्मद बशीर, उनका क्या काम था वहां जाने का? और उसके बाद फिर जो दूसरी अदालत जो है अरशद मलिक की, क्या कह गए अरशद मलिक साहब? आप बताएं, उनको फारिग कर दिया, वो तो चले गए घर। फैसला अभी तक मौजूद है, फैसला मुअत्तल नहीं हुआ, फैसला वो डिसमिस हो गए, फैसला डिसमिस नहीं हुआ। ये है इंसाफ। और इस इंसाफ की आपने परसों जो है एक और झलक देखी है, जब शहबाज शरीफ साहब को पकड़ के सीधा जेल में ले गए। अभी तक उनको सुनना भी गवारा नहीं किया कि वो क्या कहते हैं अपने डिफेंस में, अपने दिफा में, अपने हक में वो क्या बात करते हैं, वो भी सुनना गवारा नहीं किया। और दूसरी तरफ भी आपको मालूम है ना, जनरल बाजवा जो आसिम बाजवा करोड़ों के एसेट्स अरसा अमेरिका में बनाए पिछले 15-20 सालों में। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। उन्होंने कहा कि कहाँ गई तुम्हारी कश्मीर पर सिफारतकारी, कश्मीर का बड़ा बेड़ा गर्क कर दिया। हमारे ज़माने में $1 100 रुपए के लगभग था, जबकि जो ये सौगात लेकर आए हैं वो हमें बताएं क्यों आवाम का मैंडेट चोरी किया। इमरान खान को हमारे सरों पर मुसल्लत कर दिया गया है। हमारा मुकाबला इमरान खान से नहीं है, ये सिलेक्टेड वज़ीर आज़म है। उन्होंने मजीद कहा कि गरीब रोटी खाएंगे या दवाएं खरीदेंगे, जो उनकी पहुंच से बाहर है। मैं खामोश नहीं रह सकता, कोई मुझे चुप करवाने की कोशिश भी ना करे। जी हाँ, आपको बताएं कि उन्होंने मजीद क्या कहा। उन्होंने कहा कि रियासत मदीना की बात करते हैं, क्या रियासत मदीना ऐसी होती है? आज आवाम की जिंदगी अजीरन हो गई। सिलेक्टेड वज़ीर आज़म से पूछे चीनी 50 रुपए से 100 रुपए किलो कैसे की गई, जबकि हमने अपने दौर में कीमतों को कंट्रोल में रखा। आपको बताते चले कि उन्होंने कहा कि हमने अपने दौर में कीमतों को कंट्रोल में रखा। सिलेक्टेड वज़ीर आज़म से पूछे चीनी 50 रुपए से 100 रुपए किलो कैसे हो गई। मुस्लिम लीग नून की सेंट्रल वर्किंग कमेटी का इजलास जारी था। नवाज शरीफ का खिताब भी मुलाहिजा कर रहे थे आप अपनी स्क्रीन पर। टीवी टुडे की स्क्रीन पर हमारे ज़माने में $1 100 रुपए के लगभग था, जबकि जो ये सौगात लेकर आए हैं वो हमें बताएं कि क्यों आवाम का मैंडेट चोरी किया गया।
عمران خان کو ہمارے سروں پر مسلط کر دیا گیا ہے. ہمارا مقابلہ عمران خان سے نہیں، یہ سلیکٹڈ وزیر اعظم ہے. غریب روٹی کھائیں گے یا دوائیں خریدیں گے، جو ان کی پہنچ سے بھی باہر ہے. کوئی نہ کرے. اور میں آپ سے یعنی اتنے بے شمار لوگ ملک سے باہر اپنی نوکریاں کھو چکے ہیں، پاکستان میں نوکریاں کھو چکے ہیں، کوئی ان کا پرسان حال نہیں ہے. اور جیسے میں نے ابھی کہا کہ کیا کسی نے ان کی جا کے مزاج پرسی کی ہے، کسی نے ان کی خبر دی ہے، پوچھا ہے کہ آپ کس حال میں ہیں، آپ زندہ بھی ہیں یا نہیں. تو بھائی انہوں نے یہ سب، میں نے آپ کو بھی روزگار کی باتیں بتائی، پاکستان کے عوام کی مشکلات کی باتیں بتائی ہیں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان سب مشکلات کی ذمہ داری جو ہے وہ عمران خان پر تو عائد ہوتی ہے. لیکن بھائی میں بار بار کہتا ہوں، آپ بھی مجھ سے بہتر جانتے ہیں بہت سارے، اور آپ اس بات پہ آ جائیں اب آپ بھی، کہ اس کے اصل ذمہ دار جو ہیں وہ لوگ ہیں جو عمران خان ان کو لائے. آج اس سب چیزوں کا حساب ان کو دینا ہوگا. اگر کوئی غریب بھوک سے مرتا ہے، لانے والے بتائیں کہ کیسے ہوا. اگر کسی کی عزت لٹتی ہے، کسی اپنا موٹر وے کے نیچے یا ملتان میں، یہ بتائیں ہمیں لانے والے. اس کا اگر آپ ذمہ دار نہیں تو کون ذمہ دار ہے؟ ایک سٹوج ہے آپ کا جو آپ نے وزیر اعظم بنا کر یہاں پہ بٹھایا ہوا ہے. تو آپ ہیں لانے والے. اصل لوگ جنہوں نے الیکشن جیتا تو ان کو ہروانے والے آپ ہیں. آپ اس کا جواب دیں. آپ بتائیں لوگوں کو روٹی نہیں ملتی، آٹا مہنگا ہو گیا ہے، آپ ذمہ دار ہیں. چینی مہنگی ہوگی، آپ ذمہ دار ہیں. بجلی کے بل بم بن کے سروں پہ گرتے ہیں، آپ ذمہ دار ہیں. پاکستان کے لا اینڈ آرڈر کی بگڑتی صورتحال کے آپ ذمہ دار ہیں. معیشت تباہ و برباد ہو گئی، آپ ذمہ دار ہیں. روپیہ گر رہا ہے، آپ ذمہ دار ہیں. ہم 100 روپیہ ڈالر چھوڑ کے گئے تھے، آج 170 کا ڈالر ہو گیا ہے، آپ ذمہ دار ہیں. ساؤتھ ایشیا میں سب سے پسماندہ ملک اس وقت پاکستان ہے. ہم سب ایسے پوچھ لیتے ہیں عمران خان ذمہ دار ہے. کئی ڈرتے ہیں، نہیں بات کرتے، یا ڈرتے تھے نہیں کرتے تھے بات. اب نہیں بھائی، اب نہیں، اب آپ ذمہ دار ہیں. یہ ڈالر جو اتنا مہنگا ہو گیا ہے، روپیہ مٹی میں مل گیا ہے، آپ ذمہ دار ہیں. آپ کا یہ بندہ جس کو آپ لے کے آئے ہیں، جو سوغات آپ نے ہمیں دی ہے، اس کے لیے آپ ذمہ دار ہیں. اور دوسری بات یہ کہ انہوں نے عوام کا مینڈیٹ چوری کیا، الیکشنوں میں دھاندلی کی، اور مسلم لیگ جیسے کہ میں نے پہلے کا الیکشن جیت چکی تھی، آر ٹی ایس کے ذریعے سے ہروایا گیا، اور پھر اس کو اپنا لا کے بٹھا دیا، جو سر تسلیم خم کرتا ہے ہر بات پہ، کرسی میں بٹھا دیا ہے. اور اس لیے تو آج یہ ملک کا حال ہوا ہے. یہی وجہ ہے آج پاکستان کی رسوائی کی، یہی وجہ آج پاکستان کی موجودہ صورتحال کی اور معیشت کی تباہی کی. اس لیے تو روز بروز غربت بڑھ رہی ہے، اس لیے تو روز بروز بربادی بڑھ رہی ہے، اور اس لیے تو ہم اقوام عالم میں روز بروز رسوا ہو رہے ہیں، اور پہلے سے زیادہ رسوا ہو رہے ہیں. آج کوئی ہمارے ساتھ کھڑا ہونے کو تیار نہیں، کوئی ملک بھی نہیں. میں پہلے بتا چکا ہوں کہ ریزولوشن پاس کرانے کے لیے بھی ہمارے پاس میجورٹی نہیں ہے. اور پھر اس کے بعد آپ ایک نیا بلاک بنانے کی کوشش کر رہے ہیں او آئی سی کو چھوڑ کر. کس طرف آپ ملک کو لے کے جا رہے ہیں؟ یہ کون اس کو ملک کو آپ کے کل کو ٹھیک کرے گا؟ کون ہے جو دوبارہ اس ملک کو ٹریک پہ لائے گا؟ بھائی یہ تو سلسلہ الیکشن سے پہلے شروع ہو چکا تھا. یہ تو الیکشنوں کے بعد کی باتیں میں کر رہا ہوں نا، لیکن سلسلہ الیکشن سے پہلے شروع ہو گیا تھا، جب آپ نے
नवाज शरीफ को वजारत उज़्मा से फारग करवा दिया, सिर्फ बेटे से तनख्वाह ना लेने पर। बेटे से, किसी और से नहीं, बेटे से तनख्वाह नहीं ली, नवाज शरीफ साहब डिसमिस्ड। और फिर वजारत उज़्मा से निकालने के बाद आपने उसके खिलाफ रेफरेंस बनवाए, उसको सजाएं दिलवाई इन्हीं अदालतों से जिनका मैंने आपके सामने भी जिक्र किया है। कहीं से वो कर्नल निकलता है और कहीं से जो है वो एक जनरल निकलता है। अगर आपने नवाज शरीफ को जो है वो बाहर निकाला या आपने अपना मरियम नवाज को बेल दी, हमारी 2 साल की मेहनत ज़ाय हो जाएगी। ये है वो 2 साल की मेहनत जो ज़ाय होने का खदशा था उनको। यही वो 2 साल की मेहनत थी ना कि ISI के जनरल फैज अमीर उनको मिलने गए कि आपने नवाज शरीफ को जमानत नहीं देनी, ना उसकी बेटी को। और जब वो नहीं माने तो उनके चीफ जस्टिस के पास चले गए और उन पर दबाव डाला। और फिर मरियम और नवाज शरीफ के जो बेंच है उसमें शौकत सदीकी को मत रखा जाए। फिर आप कहते हो हम सियासत में इंटरफेयर नहीं करते, हम मुदाखलत नहीं करते, हम दूसरे इदारों में मुदाखलत नहीं करते। फिर ये इसको क्या कहते हैं? इसको मुदाखलत की जगह कोई और नाम देंगे। और जनरल साहब कौन है? जनरल फैज अमीर ISI के डायरेक्टर जनरल हैं। और किन की इंस्ट्रक्शन पे काम करते हैं वो? आज खुद करते हैं या किसी से इंस्ट्रक्शन के ऑर्डर्स लेते हैं? और फिर जब वो, मैं चले मानता हूँ कि उन्होंने अपने आप किया होगा, तो फिर मौलाना गफूर हैदरी साहब ने जो ये बात कही है कि हमें जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने, कि हमें नवाज शरीफ को सॉर्ट आउट कर लेने दो और जो हम कर रहे हैं उसके खिलाफ आप उसमें दखल मत दें। धरना आप जो कर रहे हैं उसको नवाज शरीफ को सॉर्ट आउट करने में, वो आप हमें उसमें करने दें, उसमें दखल न दें। और ये इसका मतलब फिर ये कहां से बात चलती है, किधर से चलती है ये बात? ये सब भाई, अब मैं आपको बताना ये चाह रहा हूं कि ये है वो जो 2 साल मेहनत होती रही है, जिसके बारे में फैज हमीद साहब कहते हैं कि हमारी 2 साल की मेहनत ज़ाय हो जाएगी अगर आपने नवाज शरीफ को और मरियम को बाहर आने दिया। फिर हम अगर ये कहते हैं कि इलेक्शन में धांधली नहीं हुई, तो हमसे बड़ा फिर बेवकूफ कौन हो सकता है? इलेक्शन में धांधली फिर हुई, उसका नतीजा सामने आया और आपने एक सिलेक्टेड वज़ीर-ए-आज़म को बिठाया, इसलिए तो आज मुल्क का ये हाल हो गया है। इसलिए तो हम लोग भी अब तंग आमद बजंग आमद, हम तो अपने मुल्क के साथ ये खेल तमाशा मजीद बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं है। ये हमारा स्टेटमेंट आप लिख लें कहीं, हम भी खुददार लोग हैं, हमारा भी कबीर है। मैं भी सेल्फ रिस्पेक्ट में बिलीव करता हूं। मैं कोई, अल्लाह माफ करे मुझे, मैं कोई मगरूर या मुतकब्बर आदमी नहीं हूं, लेकिन अपनी अना में मैं बिलीव करने वाला बंदा हूं। और आज आपको भी, जो आप सब बैठे हुए हैं, आप भी तय कर लें कि आपने अपने ज़मीर के खिलाफ कोई कभी सौदा नहीं करता। आप तय कर लें कि आपने सेल्फ रिस्पेक्ट को कभी कुर्बान नहीं करता। आप बाज़मीर लोग हैं, बाज़मीर बन के दिखाएं। आप जब ज़मीर के मुताबिक चलेंगे तो आपकी कौम लाजमन इंशाल्लाह आपके पीछे चलेगी, ये मैं आपको एश्योर करता हूं। तो हुजूर, ये जो सब कुछ जो है, ये सब कुछ एक लिखा हुआ स्क्रिप्ट था जिसके मुताबिक ये सारी चीजें जो ये हुई। JIT बनाई गई, जिसमें नवाज शरीफ के खिलाफ JIT बने, जिसमें मिलिट्री इंटेलिजेंस के नुमाइंदा था, जिसमें ISI का नुमाइंदा था। और ये मुल्क की तारीख में पहली मर्तबा हुआ।
آپ وزیر اعظم کی JIT آپ بنا رہے ہیں، اس میں آپ آئے اور لوگ ان کو رکھا گیا جو ایک واٹس ایپ پہ لوگوں کو چنا گیا تھا، اس کی بھی ایک تاریخ ہے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ جب آپ کو کچھ نہیں ملا تو آپ نے صرف ایک اقامے پہ اپنے ملک کے وزیر اعظم کو نکال دیا. کوئی ہے بات سمجھ میں آنے والی؟ کوئی مجھے سمجھا دے، میں سمجھنا چاہتا ہوں. کوئی مجھے سمجھا دے تاکہ میں سمجھ جاؤں، اور اگر میں غلط کہہ رہا ہوں تو پھر جناب میں معذرت کرنے کے لیے تیار ہوں. لیکن اگر میں غلط نہیں کہہ رہا تو پھر حضور آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے اور آپ کو بھی اصلاح کرنے کی ضرورت ہے. اور پھر ریفرنس بنا دیے، سزائیں دلوا دی، اور پھر کیا ہوا؟ یعنی بلوچستان کے اندر میں دیکھ رہا ہوں اپنی آنکھوں سے، یہاں ہمارے چینل صاحب بھی بیٹھے ہوئے ہیں، قادر بلوچ صاحب بھی بیٹھے ہوئے ہیں، بلوچستان سے اور بھی لوگ ہوں گے. ان کے سامنے، ہماری آنکھوں کے سامنے بلوچستان کی حکومت کو گرا دیا گیا. اور پھر وہاں پر عاصم سلیم باجوہ صاحب بھی وہیں موجود تھے اور کمانڈر تھے، اور وہاں پر حکومت کو ہماری گرا کر تو TV Today खबर सबसे पहले। ये उमंग, ये जज्बे, ये सुनहरे मुस्तकबिल के ख्वाब,